अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अफसा कोमल। सबसे पहले आज रिपोर्ट कार्ड में हम जिक्र करेंगे सिंध की सूरत हाल का। सिंध में भी तब्दीली की गूंज सुनाई देने लगी है। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने सिंध में तब्दीली के लिए फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने की बात कर दी है, जबकि उन्होंने ये दावा भी किया है कि सूबे में तब्दीली के लिए पीपल्स पार्टी के सीनियर अरकान ने PTI से राब्ता किया है। वफाक की जानिब से किसी मुंतखब सूबाई हुकूमत के बारे में फॉरवर्ड ब्लॉक बनाए जाने की बात करना कई सवालात उठा रहा है। दूसरी तरफ फवाद चौधरी के इस बयान पर पीपल्स पार्टी की तरफ से सख्त रद्द अमल सामने आ रहा है। मुशीर इत्तलात सिंध मुर्तज़ा वहाब ने गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ को सिंध की खिदमत का शौक है तो सिंध हुकूमत के जायज़ और आईनी मुतालिबात पूरे करें। जबकि आज वजीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने भी गुफ्तगू की और उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि सिंध हुकूमत इंतशार फैलने के खदशे के पेश नज़र किसी के भी दाखिले पर पाबंदी लगा सकती है। उन्होंने कहा कि ये तजवीज़ वो पेश करेंगे। इसी सूरत हाल के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। पहला सवाल इस तरह से है, वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं कि सीली के लिए फॉरवर्ड ब्लॉक बनाएंगे। क्या तहरीक इंसाफ को पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत गिराने की कोशिश करनी चाहिए, हाँ या नहीं? सबसे पहले हसन निसार साहब आपकी तरफ आएंगे। जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है उसमें ऐसा करना चाहिए PTI की वफाकी हुकूमत को? देखें, जिस तरह की अखलाकियात का तासुर देते रहे हैं या प्रचार करते रहे हैं, वो ना इनको ज़ेब देगा ना सूट करेगा, और देयर इज़ एवरी पॉसिबिलिटी कि फाइनली ये उल्टा पड़ जाए, और सिचुएशन वो हो जाए जो नहीं कहते कि 100 जूते और 100 प्याज वाली। एक और बात जो बड़ी एकेडमिक सी है कि गलियां हो जान सुंजियां विच मिर्ज़ा यार फरे वाला जो एटीट्यूड है ना, वो सियासत में बहुत लीथल होता है, वो खुदकुशी के मुतरादिफ होता है। ये तो स्पेस लेने देने का नाम है। बहरहाल मेरा नहीं ख्याल के ख़ास तौर पे PTI को इस तरह की हरकत किसी को भी सूट नहीं करेगी। इनको तो खैर बिल्कुल ही नहीं करेगी। बिल्कुल, आप नहीं का ऑप्शन ले रहे हैं इसके ऊपर। मज़हर अब्बास साहब, फवाद चौधरी साहब अब से कुछ देर पहले जो गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा कि मुल्क में PTI के अलावा कोई दूसरी चॉइस ही नहीं है, तमाम इत्तेहादी सिंध में हमारे साथ खड़े हैं। क्या सूरत हाल बन सकती है सिंध में? जी, मेरा नहीं ख्याल कि कोई सूरत हाल बन सकती है। ये ज़रूर हो सकता है कि सिंध की कोशिशें करते करते वफाक मुश्किल में पड़ जाए और पंजाब मुश्किल में पड़ जाए। देखिए, वो यहाँ आए हैं और इधर इस्लामाबाद में वो इत्तेहाद बन भी गया अपोजिशन का, और NRO कोई हुआ हो ना हुआ हो, लेकिन मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में अलबत्ता NRO हो गया। और ये चीज़ अगर आगे बढ़ी और इन्होंने कुछ और कोशिशें की तो ये भी हो सकता है कि पहले चेयरमैन सेनेट इनके हाथ से जाए। उसके बाद अभी ये भी याद रखें कि BNP मैंगल नाराज़ हो चुकी है, क्योंकि सेनेट के बलूचिस्तान की सीट पे जो इलेक्शन हुए हैं उसमें जो है मैंगल के ग्रुप का जो कैंडिडेट था वो हार गया है, और इस पे मैंगल वाले नाराज़ हैं। दूसरी तरफ MQM भी कोई बहुत कंफर्टेबल पोजीशन में नहीं है PTI के साथ। तो अगर ये सूरत हाल हुई और उन्होंने इस तरह के तजुर्बात करने की कोशिश की, जो कि फॉरवर्ड ब्लॉक तो अलग सी चीज़ है, वो कोई ब्लॉक भी नहीं बना सकते इस वक्त, लेकिन इन कोशिशों के नतीजे में जो उल्टा रिवर्स गियर लगेगा उसमें PTI मुश्किल में पड़ सकती है। तो बेहतर ये है कि फवाद चौधरी साहब अपनी मिनिस्ट्री पर ज़्यादा तवज्जो दें, इंफॉर्मेशन मीडिया के मामलात में ज़्यादा तवज्जो दें। जिन कोशिशों की वो कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, उसमें मुझे नहीं लगता कि कोई उन्हें खातिर खा कामयाबी हासिल होगी। तो बेहतर ये है कि आप अपनी गवर्नमेंट बेहतर करें, फेडरल, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के इत्तेहाद की गवर्नमेंट बेहतर करें, अपोजिशन के साथ सिंध में एक बेहतर रिलेशनशिप कायम करें। ये तो तरीका हो सकता है, लेकिन अगर आपने वो कोशिशें की जिसमें आपको पता है कि आपको कामयाबी नहीं होगी, लेकिन उसके नतीजे में नुकसान बहुत हो जाएगा। सही, नहीं का ऑप्शन आप ले रहे हैं। मदद साहब, इरशाद भट्टी साहब, जिससे मदद साहब गुफ्तगू कर रहे हैं, सिंध हुकूमत को गिराने के चक्कर में कहीं विफाक ना हाथ से निकल जाए, इससे एग्री करते हैं आप? और दूसरी तरफ ये सिंध हुकूमत गिराने की कोशिशें क्या ठीक है PTI की? देखिए, दुनिया में 3 चीज़ें जब इकट्ठी हो जाएं तो पनाह मांगनी चाहिए। वो 3 चीज़ें हैं ना तजर्बाकारी, बेहुनरी और तकब्बर। कप्तान के 90% खिलाड़ियों में तीनों चीज़ें मौजूद हैं, और साथ 2 और चीज़ें भी हैं। वो एक है ज़बान दराजी और दूसरी है कन्फ्यूजन। 5 माह हो गए हैं, 5 माह किसी भी लीडरशिप के लिए, किसी भी टीम के लिए बहुत काफ़ी होते हैं एक अच्छे आगाज़ के लिए। क्या अच्छा आगाज़ हो चुका है?
इमरान खान ईमानदार इंसान है, मुझे पता है, उनको टाइम मिलना चाहिए, मुझे पता है। कप्तान कुछ करना चाहते हैं, क्या कब शुरू करेंगे वो कुछ करना? क्या कुछ करना शुरू हो चुका है? वो ईमानदार हैं, उनकी नीयत साफ है, मान लिया। क्या ऐसा हो सकता है कि वो आधा किलो अपनी ईमानदारी मुझे भिजवा दें और मैं ये ईमानदारी अपने बच्चों को पका कर खिला सकूं? क्या ऐसा हो सकता है कि वो 1 किलो अपनी साफ नीयत जो है वो मुझे भिजवा दें, मैं गैस और बिजली की तरह घर में जला सकूं, या नीयत या ईमानदारी बेचकर कोई चीज़ खरीद सकूं? नहीं कर सकता। हजूर, इस्लामाबाद पंजाब आपसे चल नहीं रहा। कौन सी जादू की चढ़ी है कि आप सिंध फतह करने चले गए हैं? उनके आपके 20 आदमी 25 आदमी 100 में कैसे बदलेंगे, और उनके 90-100 लोग 20-25 में कैसे बदलेंगे? और फिर अगर सिंध फतह कर लिया तो वहां कौन है वसीम अकरम प्लस जो वहां आप उतारेंगे? पंजाब के वसीम अकरम प्लस से अभी आपकी जी नहीं भरा। लाहौर से गुजरा वाला हेलीकॉप्टर पे आता है, सड़कों पर 28 गाड़ियों के कारवां में चलता है, और हेलीकॉप्टर के लिए 2.25 करोड़ रुपए भी मांग चुका है। यानी पल्ले नहीं धेला, कर दी मेला मेला। इसी पंजाब वाले वसीम अकरम प्लस के विजन को देखें और उसके जाओ जलाल को देखें तो वो पंजाबी की कहावत याद आती है, बैठी तू उठिंदा नहीं ना मेरा नूर भरी। बैठी तू उठिंदा नहीं ना मेरा नूर भरी। जैसे पीपल्स पार्टी वाले बढ़ के मार रहे हैं कि हम मरकज बदल लेंगे, ऐसे ये भी बढ़ के मार रहे हैं कि हम सिंध बदल रहे हैं। कुछ नहीं होगा, बेफिक्र हो जाए, चलेगा ऐसे। ठीक है। नियाजी साहब, आप क्या समझते हैं, अब इतने पुरएतमाद क्यों है फवाद चौधरी साहब? वो तो कह रहे हैं कि हम सिंध की हुकूमत गिरा लेंगे। भट्टी साहब के तरह पे मैं मिसाल लगाऊंगा, नातजर्बाकारी, बेहुनरमंदी, तकब्बुर, जिल्लत, ख्वाली, रुसवाई, मुकद्दर। बात यह जी कि हुए तुम दोस्त जिसके उसका दुश्मन आसमां क्यों हो। आपके सवाल में थोड़ा सुकम है, उनको कोशिश करनी चाहिए। बीबी वो तो उनके अपने इख्तियार में है, उनके अपनी सोच में है, और जिनकी सोच के अंदर कूड़पन हो वो कोशिश करें ना करें, उनको जो है फहम चाहिए, अक्ल चाहिए, वो मौजूद नहीं है या है, उसके मुताबिक करना। सवाल ये होना चाहिए था गिरा पाएंगे या नहीं, तो मेरा जवाब स्ट्रेट नो था। मैं उनको कोई मशवरा इसलिए नहीं दूंगा कि मैं कभी नहीं चाहूँगा कि मैं कोई ऐसा गुनाह कर बैठूँ कि तहरीक इंसाफ को साहिब मशवरा दूँ। और आपके सवाल के जवाब में ये कहना कि नहीं गिरानी चाहिए, इसका मतलब उनको मशवरा देना है, जो कि बहुत माकूल मशवरा है, और मैं किसी मूड में नहीं हूँ। हसन निसार साहब तो फिर कोई रहम कर जाएं, या भट्टी साहब की कोई पुरानी मोहब्बत जो है सामने आ जाए, मेरे अंदर कोई उनके लिए इतना मुकाम नहीं और जगह नहीं है कि मैं उनको ऐसा मशवरा दूँ। दूसरी बात यह है कि देखें, मुझे समझ नहीं आती कि ये अपोजिशन को जो ठंडा रखना है वो हुकूमत के मफाद में जाता है। जहाँ पे पता चले कि अपोजिशन, जब भी लगता है कि जी ये हुकूमत की अपोजिशन जो हुकूमत नहीं कर रही, तो मुझे पता है कि मुस्लिम नून का कारकुन है या पीपल्स पार्टी का कारकुन है, उसके अंदर एक बेइत्मीनानी पैदा हो जाती है। ये मैंने कैफियत तहरीक इंसाफ में देखी थी कि जब नवाज शरीफ साहब इमरान खान को मिलने उसके घर पहुंच गए थे बनी गाला में मार्च 2014 में, तो यकीन जाने के तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के अंदर इतनी बेकैफियती और बेइत्मीनानी थी, और मुझे तरस आता था। वो समझते थे हमारे साथ कोई बहुत बड़ा न्याय हो गया, बड़ी वारदात हो गई है, क्योंकि कभी भी ये हक में नहीं जाता अपोजिशन के कि वो गवर्नमेंट के साथ शीरो शक्कर है, या उसके बारे में नरम खू हो, या उसके बारे में एक ठंडा मिजाज पेश करे। चुनाचे उनके तो ये उनका तो एक नंबर 1 एजेंडा होना चाहिए था कि किसी तरीके तासुर मिले। मैं ये समझता था कि इमरान खान और नवाज शरीफ की जब बिल्कुल पीक पे गर्मी थी, ये 2017 के आखिर में 2018 में, तो अक्सर मैं कहता था कि किसी तरीके से किसी भी इशू के ऊपर अगर नवाज शरीफ अपोजिशन को एक टेबल पे इकट्ठा कर ले तो एक कैफियत अजीब पैदा हो जाएगी, थोड़ी सी नरमी आ जाएगी, पोजीशन खत्म होगी, तो नवाज शरीफ को इससे फायदा है। तो मेरा तो ख्याल है कि अपने लिए खुद गड़ा खोद रहे हैं, और ये कुछ जल्दी में मुझे लगते हैं, मुझे लगता है कि ये बहुत जल्दी फरागत चाहते हैं और घर जाके रेस्ट करना चाहते हैं। ये जब से आए हैं, अब से आखिरी बात, जब से ये रेस्टलेस हैं, मुझे इनके अंदर रेस्टलेस है, और इनको कोई इत्मीनान चाहिए, सुकून चाहिए, और सुकून इनको ये है कि जहां से घरों में जाकर आराम से बैठे और फिर फवाद चौधरी साहब किसी और की खिदमत करें। मैं इस तरह से ले रहा हूं कि इनको नहीं कि गिरा ही नहीं सकते, गिरा नहीं सकते, इस तौर पे आप नहीं का ऑप्शन ले रहे हैं। ठीक है बाबर सत्तार साहब,
اب پنجاب میں جو صورتحال ہے 5 مہینے گزر گئے اور وفاق میں خاطر خواہ کوئی کام نہیں کر سکی ابھی تک پی ٹی آئی کی حکومت. معیشت کے حوالے سے جو انسرٹینٹی کی صورتحال ہے وہ سب کے سامنے ہے. کیوں چاہ رہی ہے سندھ کی حکومت اب سندھ میں حکومت کرنا پی ٹی آئی؟ دیکھیے کیوں چاہ رہے ہیں تو نظر آتا ہے کہ ون پارٹی سسٹم چاہتے ہیں. میڈیا پہ بھی بندش کی بات کر رہے ہیں, سوشل میڈیا پہ بھی بندش کی بات کر رہے ہیں, اپوزیشن کو جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح کی اپوزیشن کسی بھی فورم کے اوپر موجود نہ ہو. یہ تو بات سمجھ آتی ہے. ایبسولوٹ پاور چاہتے ہیں. چاہنے کی تو بات چھوڑ دیں, لیکن اصول کی بات تو یہ ہے کہ الیکشن کو 5 ماہ ہوئے ہیں. آپ کی بالکل کمزور حکومتیں ہیں فیڈریشن میں, پروونس میں, وہاں پہ چلانا مشکل ہو رہا ہے آپ کے لیے. تو اس میں آپ عوام سے ٹائم مانگ رہے ہیں کہ آپ ہمیں ٹائم دیجئے, اور وہاں پہ جہاں پہ ایک مضبوط حکومت موجود ہے ان ٹرمز آف نمبرز, جنہیں گرانے کا, جس طرح مظہر صاحب نے بھی کہا, چانس ہی کوئی نہیں ہے. بھٹی صاحب نے بڑی مزدار تقریر کی آج. تو وہاں پہ آپ یہ کام کیوں کرنے چاہیں گے؟ تو دل یہ کرتا ہے سوچنے کا کہ کوئی نہ کوئی اس پاگل پن کے پیچھے کوئی میتھڈ ٹو دا میڈنس ہوگا. یعنی آپ سوچتے ہیں نا کہ جناب حکومت قائم کی ہوئی ہے, انہوں نے 3 صوبے چلا رہے ہیں, سینٹر چلا رہے ہیں, تو کوئی پیچھے تو تھنکنگ ہوگی, کوئی کیوس کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اسے کوئی فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں. تو آپ اینالائز کرنے سے پہلے سوچتے ہیں کہ کیا ایسی چیز ہے جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی. تو میں تو یہ سوچ رہا ہوں جب سے یہ ان کی سندھ والی پالیسی سامنے آئی ہے. لیکن پھر 2-3 دنوں سے حسن صاحب کی کچھ گفتگو جو میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھی, جس میں انہوں نے یہی بات کہی کہ میں یہ سوچ رہا تھا اتنے لمبے عرصے تک کہ, اور بتایا بھی جا رہا تھا کہ یہ بڑا ہوم ورک کر رہے ہیں, لیکن اب جب یہ آئے ہیں تو نہیں سمجھ آ رہا کہ انہوں نے کیا کیا تھا. اور بڑی خوبصورتی سے انہوں نے وہ ساری چیز بیان کی ہے. تو وہ جب میں حسن صاحب کی گفتگو مد نظر رکھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ شاید پھر نہ ہی سوچ رہے ہوں اس وقت بھی, جس طرح باقی کسی چیز میں نہیں سوچ رہے. صحیح, بالکل آپ اس کے اوپر نئی کا آپشن لے رہے ہیں, اور یہی ہمارے تجزیہ کار سمجھتے ہیں کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ ایسا کیوں اس وقت چاہ رہی ہے جب وفاق میں پنجاب میں صورتحال اس طرح سے ہے پی ٹی آئی کے لیے. گزشتہ روز قومی اسمبلی میں پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری نے فوجی عدالتوں کے معاملے پر بات کرتے ہوئے کہا کہ فوجی عدالتوں پر پارٹی چیئرمین نے اپنے نظریات کی وضاحت کر دی ہے. فوجی عدالتوں کی میعاد میں اضافے کے بارے میں اگر حکومت رابطہ کرے تو بات ہو سکتی ہے. واضح رہے, پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ اس معاملے پر اپوزیشن کا اپنا موقف ہو سکتا ہے, لیکن پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے فریم ورک طے کیا ہے. حکومت کی جانب سے کسی نے فوجی عدالتوں کے معاملے پر ہم سے رابطہ نہیں کیا. پیپلز پارٹی کو فوجی عدالتوں سے متعلق بل کو سپورٹ کرنا مشکل ہوگا, یہ واضح کیا چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے. دوسری طرف مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے بھی گزشتہ روز پارلیمنٹ میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر حکومت نے فوجی عدالتوں کی توسیع کے معاملے پر رابطہ کیا تو اس پر سوچ بچار کریں گے, مگر اس معاملے پر مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف خاموش ہیں. اس صورتحال کے اوپر ہم سوال رکھیں گے اپنے پینل کے سامنے, اور سوال اس طرح سے ہے. زرداری کہتے ہیں کہ فوجی عدالتوں کی میعاد میں اضافے کے بارے میں حکومت اگر رابطہ کرے گی تو اس بارے میں بات ہو سکتی ہے. شہباز شریف فوجی عدالتوں کی توسیع کے حق میں ہیں. آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کیا بلاول اور نواز شریف بھی اس معاملے پر راضی ہو جائیں گے, ہاں یا نہیں؟ بابر ستار صاحب سب سے پہلے آپ کی طرف آئیں گے, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ جی بالکل ہو سکتے ہیں راضی. دیکھیے ایک تو اصول کی بات ہے. اصول کی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں نے یہ پوزیشن لی کہ اگر مقصد انصاف ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے تو وہ فوجی عدالتیں نہیں کر سکتی, اور بہت ساری اس کی ڈیٹیل ہے کہ آپ کیسے ڈیو پروسیس دیتے ہیں, مقصد کیا ہے یہ ٹرائلز کرنے کا, کیا مقصد ٹیررسٹ کو مارنا ہے, اگر مارنا ہے تو گولی مار دیجئے انہیں, چھوڑیں ٹرائل والی چیز. لیکن اگر آپ نے ڈیو پروسیس کو خراب کر دینا ہے ایک دفعہ, تو پھر ڈائلیوٹ کر کے اور پلوٹ کر کے انصاف دینے سے بہتر ہے کہ سسٹم کے باہر ہی ان لوگوں کے ساتھ ڈیل کر لیں. اور ہوتے ہیں یہاں پہ وارداتیں ہوتی رہی ہیں, سی ٹی ڈی ایفیکٹو رہی ہے, ملک اسحاق ٹائپ لوگوں کو ختم کیا گیا ہے, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کر کے ٹیررسٹ کو ختم کیا گیا ہے, اس میں ٹرائلز وغیرہ نہیں چلے. تو ٹھیک ہے, آپ کہتے ہیں کہ ایکسٹرا آرڈنری سچویشن ہے, اس میں آپ نہیں, ہمارا جسٹس سسٹم اس طرح ڈیولپ ہوا کہ ہم کنوکشن سیک کر سکیں تو ہم ختم کر رہے ہیں, یہ بات تو سمجھ آتی ہے. لیکن آپ سسٹم کو ایک دفعہ کرپٹ کر دیں, پلوٹ کر دیں. لیکن یہ ہوا جب 21ویں ترمیم آئی تو پی ایم ایل این نے اسے سپورٹ کیا,
پی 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 نے سپورٹ کیا ڈسپائٹ ان کی جو پرانی آبزرویشنز تھی، ریزرویشنز تھی. رضا ربانی صاحب روئے سینٹ میں کھڑے ہو کے، لیکن ووٹ انہوں نے دیا. ترمیم آ گئی، پھر پی ایم ایل این کے دور کے اندر یہ ایکسٹینشن ہوئی اس کی. تو اگر اب ایکسٹینشن کی بات ہو رہی ہے تو سوائے اس کے کہ پی ٹی آئی حکومت میں ہے، اس کے علاوہ اور کیا چیز تبدیل ہوئی ہے؟ اگر اوریجنل آرگیومنٹ یہ تھا کہ ہمارا انصاف کا نظام جو ہے وہ ڈیلیور نہیں کر رہا، تو کیا آج ڈیلیور کر رہا ہے؟ یہاں پہ چیف جسٹس صاحب کا فوکس زیادہ ڈیمز پہ رہا ہے، اب آج کل ان کا پاپولیشن کے اوپر ہے، تو ہمارے کرمنل جسٹس سسٹم کی ریفارم کے اوپر تو فوکس نہیں رہا. پچھلے 1-2 سال میں ہم کہیں کہ خاطر خواہ امپروومنٹ ہو گئی ہے، تو جو اوریجنل ریزن تھی اس عدالت کو بنانے کی، ملٹری کورٹس کو بنانے کی، وہ باقی سارا کرٹیسزم اپنی جگہ پہ ہے. پشاور ہائی کورٹ کی ججمنٹ جس میں انہوں نے بڑی ڈیٹیل سے بریک ڈاؤن کیا ہے کہ کس طرح سے یہاں پہ انصاف کا ماتم کرنا پڑے گا اگر ہم یہ اس سسٹم کو آگے قائم رکھیں، تو وہ ہمارے سامنے ہے ساری چیزیں. لیکن یہ ساری باتیں پہلے بھی پتہ تھیں. اس وجہ سے میری گزارش تو یہ ہے کہ کوئی چیز تبدیل نہیں ہوئی. اگر پہلے ٹھیک تھا تو آج بھی ٹھیک ہے، اگر پہلے غلط تھا تو آج بھی غلط ہے. لیکن ان پولیٹیکل پارٹیز نے جانتے بوجھتے اس چیز کو سپورٹ کیا، ایکسٹینڈ کیا، تو آج کیوں نہیں کریں گے؟ بالکل آپ سمجھتے ہیں ہاں جیسے پہلے کیا، اب بھی فرق صرف یہی ہے کہ حکومت پی ٹی آئی کی ہے. نیازی صاحب، شہباز شریف صاحب نے بھی اس پر اپنے خیالات کا اظہار کر دیا، بلاول بھٹو نے بھی واضح کر دیا، شہباز شریف صاحب نے بھی. نواز شریف صاحب کیوں خاموش ہیں؟ اس بارے میں کوئی پیغام نہیں آیا ان کا اس بارے میں سامنے؟ دیکھیں جی، میں تو جس دن پہلی دفعہ بل آیا تھا یہ اسمبلی میں، تو جتنا کچھ ہمیں پاکستان میں لکھنے کی یا بولنے کی اجازت ہے، اس سے زیادہ بڑھ کے لکھا بھی صحیح اور بولا بھی صحیح. اس سے زیادہ، ہمارے سے زیادہ کئی ملکوں نے دہشت گردیاں دیکھی ہیں. سری لنکا مثال ہے، انڈیا کے اندر کشمیر کا اپنا رونا ہے، دوسری جگہوں پہ ہے. کسی جگہ پہ فوجی عدالتیں حل نہیں رہیں. اب یہاں پہ جب یہ آ گئیں اور جس طریقے سے اس وقت لوگوں نے تائید کی، سیاسی جماعتوں نے، تو صاف پتہ چلتا تھا کہ سیاسی جماعتوں کا جو سوچ جو ہے یہ غیر سیاسی سوچ ہے، لیکن اینی میں ان کو کرنا پڑا. اور جیسے بابر صاحب نے کہا کہ حالات واقعات کا جو تسلسل ہے وہ تو اسی طرح چل رہا ہے. اب اس میں اس سے پہلے کہ اپوزیشن کو اس پہ بات کرتی، حکومت تو رہنی ہی ایسی ہے کہ انہوں نے تو مان جانا ہے، اور انہوں نے تو کوئی نہ نہیں کرنی تھی. زیادہ زیادہ کوئی رکاوٹ، تجسس، ہاں نہ کا جواب کے اندر کوئی شکوک و شبہات آ سکتے تھے، اپوزیشن کی طرف سے آ سکتے تھے. تو ابھی یہ جیسے ذکر ہوا ہے تو اپوزیشن نے تو اس سے پہلے یہ راگ الاپنا شروع کر دیا. پچھلے کئی رضاکارانہ طور پہ شہباز شریف صاحب نے کل تقریر یہی کی ہے کہ ہونی چاہیے، آج زرداری صاحب نے کیا ہونی چاہیے. تو اس میرا خیال ہے کہ جب میاں بیوی راضی تو بھٹی صاحب اور میں کیا کریں، ان کو چلنے دیں جی. بٹ ٹھیک ہے، جواب میں تو آپ ہاں کا آپشن لے رہے ہیں. لیکن نیائی صاحب، آپ سے سوال ہم نے یہ بھی جاننا چاہ رہے تھے کہ نواز شریف صاحب کی خاموشی کی وجہ کیا ہے اس وقت؟ خاموشی کی وجہ میرا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب کی خاموشی تو یہ ہے کہ جب حکومت ساری ذمہ داری لے رہی ہے کہ ہم ہی یہ کام کر رہے ہیں، بڑھ چڑھ کے کر رہے ہیں، تو کیوں وہ کہیں کہ جی کوئی اور کر رہا ہے، جب یہ اپنے آپ کو پنچنگ بیگ کے طور پہ سامنے آ رہے ہیں. تو اور وہ خاطر خواہ جو مسلم نون ہے وہ آڑے ہاتھوں بھی لے رہی ہے حکومت کو. میرا خیال اس کے علاوہ خاموشی نہیں ہے. باقی کچھ ان کا کیسز کی سختی ایسی ہے کہ وہ سے فارغ ہوں گے تو شاید کو بولیں یا نہ بولیں. لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے کہ بولتے تو زیادہ اچھا تھا، کیونکہ ایسی سیاست کے اندر آپ کو جو اپرچونٹی ملی ہوئی ہے، بہترین اپرچونٹی ہے سیاسی پاکستان. میں سمجھتا ہوں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ جو پالیٹکس ہے اس کے اندر جو بیسٹ پلیسمنٹ اس وقت اور نواز شریف صاحب کی ہے. لیکن اگر اس سے وہ خاطر خواہ کا فائدہ اٹھائیں گے تو انہوں خود ہی اٹھانا ہے. ان کی جگہ میں یا مظہر صاحب یا کوئی اور بندہ آگے بڑھ کے نہیں اٹھا سکتا. یہ فیصلے انہوں نے خود کرنے ہیں. ویسے ہی مظہر صاحب تو کہتے ہیں جی ہم کون ہوتے ہیں مشورہ دینے والے. میں تو جو کہ مشورہ دینے میں ہمیشہ پیش ہوتا ہوں ہر بندے کو، ایون عمران خان کو بھی دے دیتا ہوں، چاہے گمراہی کرنا ہو. تو بہرحال اینی وے ہم کون ہوتے ہیں مشورہ دینے والے. اچھا ارشاد بھٹی صاحب، جو نواز شریف کی خاموشی سے متعلق ارشاد بھٹی صاحب کہہ رہے ہیں، آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات سے؟ اور پھر کیا سوال کے جواب میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ خاموشی سے پہلے ذرا 2-4 جملے اور میں بول لوں. پہلی بات تو یہ کہ فوجی عدالتیں وقت کی ضرورت ہے، اس وقت کی ضرورت ہے، اور ایک پروسیس ہے پورا. اگر فوجی عدالت کوئی سزا دیتی، اس کے بعد ہائی کورٹ ہے، اس کے بعد سپریم کورٹ ہے، تو وہ ان کو موقع ملتا ہے. دوسری بات ہے کہ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون دونوں یہ پہلے بنا چکی ہیں، اس پہ اکٹھی ہو چکی ہیں. اور رینجرز کا جب مسئلہ ہوتا تھا تب بھی یہ تھوڑی بہت جمع تفریق کر کے یہ اکٹھے ہو جاتے تھے.
तीसरी बात है कि ये अब भी बना लेंगे लेकिन ज़रा अपने मामलात तय करेंगे, दोनों जमातें अपनी मामलात तय करेंगी, मुल्की मफाद को ज़ाती फ़ायदों के तराजू में तोला जाएगा और ज़रा अच्छा भाव ताव लगाकर अल्हम्दुलिल्लाह ये बात मुल्की मफाद के लिए और जमहूरियत के लिए और सिविलियन बालादस्ती के लिए और पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए मान ली जाएगी। चौथी बात है खामोशी, अल्लाह अकबर, खामोशी। अब इस पे अगर आप बुलाएंगी, नवाज शरीफ साहब से सवाल करेंगी तो वो कहेंगे कि इसका जवाब मरियम औरंगजेब दे, फिर आप क्या करेंगी, वो भी उनको देना पड़ जाएगा। इनका सब कुछ हजूर, इनका सब कुछ, फिर एक मर्तबा कह देता हूं, इनका सब कुछ अपने लिए था और अपने लिए है। जरा सूरत हाल को रिवाइंड करके देखें 1 मिनट के लिए। उधर पनामा आया, JIT बनी, नवाज शरीफ मरियम नवाज का इनकलाबी हो गए और फिर पकड़ाई नहीं दी उन्होंने किसी लम्हे भी। जरदारी साहब दूसरी तरफ नारे मार रहे थे और बिलावल पकड़ो पकड़ो पकड़ो, इन्हें जाने ना दो, इनका पूरा एहतसाब करना। अचानक नवाज शरीफ और मरियम नवाज दम वट गए, दड़ वट जाना इश्क दा खोल खुलासा, और इधर इनकी मनी लॉन्ड्रिंग और JIT आ गई तो फिर ये इनकलाबी हो गए और अल्लाह के फजल से उन्होंने कहा कि अब तो कोई चीज रह गई नहीं, लिहाजा अब आगे आ जाए। दोनों धड़े नए सिरे से नए खेल के लिए तैयार हैं। खेल वही पुराना है, चोर दरवाजे पतली गलियां। लेकिन कल आपने असेंबली सेशन नहीं देखा, जरदारी साहब के आने पर शहबाज शरीफ ने डेस्क बजाकर इस्तकबाल किया है, मुसाफे किए हैं, गर्म जोशियां, राजो न्याज, और शहबाज शरीफ का जरदारी साहब की तकरीर की खातर फिजियोथेरापी सेशन मुलतवी कर लिया। इतनी बड़ी कुर्बानी दी उन्होंने। और फिर दूसरी बात यह है कि जरदारी साहब को तड़ी लगाकर पहले शहबाज शरीफ की तकरीरों की तायीद की और फिर कहा कि मैं डे केयर सेंटर खोलूंगा, बेबी ट्रेनिंग खोलूंगा, ट्रेनिंग सेंटर खोलूंगा, PTI वालों को, नए आने वालों की बेबी सिटिंग करूंगा। तो ये देखिए ना कितना बड़ा है, 64 साल का हो गया हूं, अब मैं अपने बच्चों को तैयार करूंगा। हजूर अपना ये नायाब करिश्माती इल्म इस मुल्क के हर बिलावल तक पहुंचाएं, अल्लाह आपका भला करे। ये इसलिए ये सब कुछ इसलिए हुआ है कि भट्टी साहब एंड कंपनी को थोड़ा सा अजियत भी देनी थी। ये देखा है ना कि बहुत ये घायल हुए नजर आते हैं सारे के सारे। तो ये सारा इस वजह से हुआ है, वगरना को इश्यू मेरे लिए भट्टी साहब के लिए होना नहीं चाहिए था। लेकिन मेरा ख्याल है कहीं ना कहीं से को घायल कर दिया है या अजियत दे दी है, और वो जो लगी हुई है ना एक घाव लगा है इस तरह के हालात से, तो मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा जरा हिल गए हैं। तो मैं इसको आप थोड़ा सा इनकॉर्पोरेट कर लें, इनकी बात को जो है ना अब मेरा ख्याल है संजीदगी से ले ही लें। इस पे जवाबन कुछ ऐड करना चाहेंगे? फिर हम हसन साहब की तरफ जाएंगे। भट्टी साहब ने क्या ऐड करना? मैं बिल्कुल करूंगा, मैं करूंगा क्योंकि मैंने आज न्याजी साहब की बात पूरी मुकम्मल पहले सुनी है, फिर मैंने कहा मैं अपना भी बयान करूं। असल में न्याजी साहब जब एक और बंदा खर्च हो जाएगा, ये गाया करते, जवाब उनको देने देना नहीं। ये जब जी भट्टी साहब जब अरूज पर था GT रोड तो ये गाया करते थे, ये जो हल्का हल्का सुरूर है। अब आगे जुगनी, अल्हम्दुलिल्लाह जुगनी चली गई मुल्तान, उत्थे वड्डे वड्डे पलवान खांदे गरियां ते बादाम। पहले ये नवाज शरीफ को उठाते रहे, ये मशवरे देते रहे GT रोड से जाना। आप जरदारी साहब के पीछे लगे हुए हैं कि उठे और दोनों, और इमरान खान को मरवाया, नवाज शरीफ को अंदर करवाया, अब जरदारी साहब को अंदर करवा रहे। अब साहब उससे नहीं निकल पाए, वो ज़हन के अंदर जो है वो घुसा हुआ है एक फिक्रा। और जितने जने कहे हैं अफराद देखे, इंशाल्लाह आज का कहा हुआ साल बाद आपको बताएंगे कि किस तरीके से इनके अंदर जो है पेवस्त होकर रह गई चीज। इमरान खान को मरवाया, नवाज शरीफ साहब को अंदर करवाया, अब जरदारी साहब को के पीछे पड़े हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये पूरी बसात लपेट के जाएंगे इधर से और फिर उम्रे पे निकल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, पैदल हज करेंगे, पैदल हज करेंगे। सवाल के जवाब में हसन निसार साहब आप क्या ऑप्शन लेंगे, और जो डिस्कशन हो रही है इस पे अगर आप कुछ ऐड करना चाहें? भट्टी साहब रात को शादी पे भी जाना आपने। हसन निसार साहब बात तो ये है, चलें बात मुकम्मल कर लें पहले। वही है भट्टी साहब, मैंने कहा शादी पे भी जाना रात को, वहां पे के लिए कुछ फिक्रे रख लें शादी के लिए। भट्टी साहब जैसा वक्त कम है। जी हसन साहब। अच्छा, ये बसात लपेटने की जो बात की है ना, भट्टी साहब ने जो बात की है बसात लपेटने की, अगर हफीजुल्लाह न्याजी साहब इसमें कामयाब हो जाएं, मैं पूरी जिंदगी इनकी गुलामी में गुजार दूंगा। ये सारी की सारी गंदी बसात लपेटे जाने के ही काबिल है। अल्लाह तौफीक दे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह।
اب چلیں उस्ताद मियां मुकर्रम नवाज जिंदाबाद अल्हम्दुलिल्लाह। मियां नवाज शरीफ की खामोशी की तरफ। अच्छा इब्सा, आपको जी, जी। नवाज शरीफ की खामोशी जो है वो बहुत हॉन्ट कर रही है। सिर्फ एक जुमला सुने और उसको जरा थोड़ा गौर करना बाद में। टोल्ड स्वीट, अनटोल्ड स्वीटर। समझ गए हो? हाँ, खामोशी बाद औक़ात बोलने से ज्यादा मीठी और बेहतर और सूदमंद होती है। अच्छा, अच्छा, रह गया ये वाला मामला कि ये फौजी अदालतें और ये और वो, तो मैं नहीं जानता कि ये राजी होंगे नहीं होंगे। इस पे अच्छा तबसरा कर चुके हैं भट्टी साहब। ये अपने लिए थे, अपने लिए हैं, अपने लिए रहेंगे। और ये जो पीटीआई वाला ये जो एक क्लाउन्स का एक मजमा है, ये भी ऐसा ही है। लेकिन दानिशमंदी का तकाजा यही है, पाकिस्तान के हालात का तकाजा यही है कि इनको ऐसा इस बात पे इनको राजी होना चाहिए और राजी हो जाना चाहिए। और आखिरी बात सुन लें, वो भी भट्टी साहब ने एक बात की थी, दयानतदारी। मैं खुद इस ख्याल का बहुत बड़ा कैदी रहा हूं और इस ख्याल को मैंने बहुत मार्केट किया है। लेकिन अब समझ आई है, आप सब लोग अपनी अपनी जगह पे गौर करो कि पाकिस्तान की तारीख में चोरों की तादाद ना होने के बराबर है ही नहीं। लियाकत अली खान से लेके जुनेजो तक, भुट्टो को भले आप फांसी दे दी आपने, चोर किसी ने नहीं कहा। जुनेजो जितने आया है, चुंदरीगर, मोहम्मद अली और बोगरा, हुसैन शहीद सोहरवर्दी, लियाकत अली खान, ये दयानतदार थे, लोगों को कुछ नहीं मिला। दे वर नॉट केपेबल पीपल। सो दयानतदारी बिल्कुल ऐसा ही है जैसे खालिस सोने का जेवर नहीं बनता, उसमें थोड़ा सा खोट चाहिए। सो अकेली दयानतदारी जो बहुत देख चुके हैं। हमारे तो फौजी हुक्मरान बहुत दयानतदार थे। याह्या खान अखलाकियात जो माली तौर पे बिल्कुल दयानतदार। ज़ियाउल हक, आई हेट हिम, लेकिन हैट्स ऑफ टू हिज ऑनेस्टी। फाइनेंशियल हाइजीन उनका टॉप पे था। तो अयूब खान देख लो आप, परवेज मुशर्रफ साहब, मैं कसम खा सकता हूं उनको कहां से पैसा आया, क्यों आया, क्या पूरी कहानी बैकग्राउंड मैं जाती तौर पे जानता हूं। सो ये दयानत शयानत वाला मसला कोई नहीं है। ये मिथ अब अपने दिमागों से, मगजों से निकाल देनी चाहिए। जी बस, ठीक है, काफी बोल लिया। ठीक, सवाल के ऊपर अगर बात करें तो राजी हो जाएंगे या नहीं हो जाएंगे, इस पे तो आपने को कमेंट ही किया हसन साहब, लेकिन आप समझते हैं कि हो जाना चाहिए। मजहर अब्बास साहब, सवाल के जवाब में आपके ऑप्शन देंगे। और नहीं, मैंने कहा है ना कि हो जाना चाहिए, हो जाना चाहिए, बिल्कुल ये आपने कहा। मजहर साहब, जो हसन साहब ने बात की नवाज शरीफ की खामोशी से मुतालिक, उस पर क्या कहेंगे आप? देखिए, एक तो हसन साहब ने जो लीडरशिप की बात की, ऑनेस्ट होना एक चीज़ होती है, कैपेबल होना दूसरी चीज़ होती है। आप अगर बहुत ऑनेस्ट हैं लेकिन आपके अंदर वो कैपेसिटी नहीं है, यही कहा, वो कैपेबिलिटी नहीं है, तो फिर उस ऑनेस्टी का नुकसान ज़्यादा होगा। ये वही मैं आप ही की बात को सपोर्ट कर रहा हूँ। दूसरी बात देखिए, यही प्रॉब्लम हमारे यहाँ रही है कि अगर आप ऑनेस्ट हैं लेकिन आपके इर्द गिर्द ऐसे लोग मौजूद हैं तो वो आपकी ऑनेस्टी को भी हर्ट करेंगे किसी ना किसी स्टेज पे आके। और फिर सवाल आपके ऊपर, चूंकि आप कप्तान हैं तो सवाल आपके ही ऊपर फिर जाएगा, जिस तरीके से माजी में होता रहा है। अब मिलिट्री कोर्ट्स पर आ जाएं, देखिए जी बिल्कुल, अब इस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स पे आ जाएं। देखिए, हमारा एक एटीट्यूड बन गया है कि हम एडहॉकिज्म को पसंद करते हैं। 1989 से रेंजर सिंध में है, 89 से 20-25 साल में हम अपनी पुलिस को उस काबिल ही नहीं बना सके कि रेंजर्स को वापस उनके असल काम के लिए भेजा जा सके। अब हम कब तक मिलिट्री कोर्ट्स के जरिए ही चीज़ें चलाते रहेंगे? कब ये तय करेंगे कि मिलिट्री कोर्ट्स अब नहीं होनी चाहिए? अब हमने ये कहा कि 80-85% हमें टेररिज्म में कामयाबी हासिल हो गई है, तो अगर 85% हमें टेररिज्म में कामयाबी हासिल हो गई है तो आप क्यों नहीं इस चीज़ को एंटी टेररिज्म कोड्स जो आपके हैं इनको ज़्यादा इफेक्टिव बनाएं, इनको ज़्यादा ऑपरेटिव बनाएं, इनके अब तो ट्रायल भी जेल के अंदर होता है, इनको इस काबिल बनाएं। क्योंकि एक चीज़ को, एडहॉकिज्म को अगर आप बार बार चलाएंगे तो उसके भी अपने नुकसान होते हैं। पैरामिलिट्री को आप मुसलसल शहरों में रखेंगे तो उसके अपने नुकसानात होते हैं।
اب اپوزیشن اس پہ ایگری کرے نہیں کرے, کل جو دونوں نے بات کی زرداری صاحب نے اور شہباز شریف صاحب نے, آج کی صورتحال تھوڑی سی بدلی ہوئی ہے. اب انہوں نے ایک کمیٹی بنا دی ہے مشترکہ, ایک مشترکہ کمیٹی بنا دی ہے جو گورنمنٹ کی کمیٹی سے مذاکرات کرے گی, شاہ محمود قریشی اور پرویز خٹک سے. مجھے لگتا یہ ہے کہ ایکسٹینشن تو ہوگی, لیکن اس ایکسٹینشن کے ساتھ کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز بھی ہوں گی ریگارڈنگ ملٹری کورٹس, کہ اس کے اندر کس چیز کو, جس طرح ماضی میں ہوا کہ جی پولیٹیکل لوگوں کے کیسز وہ نہیں ہوں گے. بہت سے سوالات اٹھے کہ جی عزیر بلوچ کا کیا ہوا, اتنے عرصے سے ملٹری کے پاس ہے, 1.5 سال سے. احسان اللہ احسان کا کیا بنا, اس کا کیا بنا, اور بہت سے کیسز. عمار صدیقی کے بارے میں نہیں پتا کہ وہ کہاں ہے, کس کے پاس ہے. تو یہ سارے سوالات, مجھے لگتا یہ ہے کہ بالکل واک اوور نہیں ہوگا, بالکل بلائنڈلی ایکسٹینشنز نہیں دی جائیں گی. مجھے لگتا ہے اپوزیشن کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز رکھے گی. ٹھیک ہے, آپ سمجھتے ہیں راضی تو ہو جائیں گے, لیکن کچھ لیکن شرائط اس وقت ضرور سامنے آ صورتحال یہ ہے سکتی کہ ہیں. شاید اس کو اوکے تو کریں, لیکن کچھ شرائط کے ساتھ ہوں گی. ٹھیک, کچھ شرائط کے ساتھ. تمام تجزیہ کاروں نے اس کے اوپر ہاں کا آپشن لیا ہے. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ پارلیمان عوام کے پیسوں سے چلتی ہے, حزب اختلاف واک آؤٹ کر کے خزانے کا نقصان کر رہی ہے. لیکن دوسری جانب اگر بات کریں گزشتہ اسمبلی میں سب سے کم حاضری رکھنے والے ارکان میں سے ایک اور پارلیمنٹ کا طویل عرصے تک بائیکاٹ کرنے والی جماعت کے سربراہ وزیر اعظم عمران خان کی آمد کا کوئی شاندار ریکارڈ نہیں ملتا. اسی حوالے سے ہمارا سوال اس طرح سے ہے, وزیر اعظم عمران خان, پارلیمان عوام کے پیسوں سے چلتی ہے, حزب اختلاف واک آؤٹ کر کے خزانے کا نقصان کر رہی ہے, کیا وزیر اعظم عمران خان کی حزب اختلاف پر تنقید جائز ہے؟ اس کے اوپر حسن نثار صاحب آپ کے پاس آئیں گے. سب سے پہلے حسن صاحب, ابھی تک جو خود 5 ماہ میں ریکارڈ رہا ہے, عمران خان صاحب کا دعویٰ تھا کہ وہ آیا کریں گے بدھ کے روز, سوالوں کے جواب دیا کریں گے, اور پھر پچھلی حکومت کے دور میں جو طرز عمل رہا ہے, یہ دوہرا معیار نظر آتا ہے آپ کو یہ تنقید کرنا؟ اس پہ کیا تبصرہ کرنا, آپ نے جو بات کی ہے اس کو تو کون کنٹیسٹ کرے گا. یہ ایک ادھورا بیان ہے کہ صرف پارلیمان نہیں, پورا پاکستان غریب عوام کے پیسوں پہ پلتا اور چلتا ہے. پارلیمان, اچھا رہ گئی آپ کی پیاری پارلیمان. مجھے پتا ہے میرے دوستوں کا ری ایکشن, مجھے اندازہ ہے. میں تو اس پارلیمان کو ہی غیر ضروری بوجھ سمجھتا ہوں. اللہ کرے اس پاکستان کو ان سے نجات مل جائے. یہ تو گھر سے نکلتے ہیں, یہ تو بیڈ روم سے اپنے واش روم تک جاتے ہیں تو عوام کے اخراجات کا میٹر ڈاؤن ہو جاتا ہے. یہ بہت بڑی لائبلٹی ہے اس ملک کے لیے. کبھی غور, ایک بندہ ملازم نہیں فالتو رکھتا گھر میں, اب بھلے کتنے بھی ایفلوئنٹ ہوں, اور بندہ وہ تناسب دیکھتا ہے کہ یار یہ مجھے اتنے میں ایک بندہ اتنا کاسٹ کر رہا ہے, اس کی آؤٹ پٹ کیا ہے, یہ پارلیمان آج تک دیتی کیا ہے. یہ میری سمجھ سے باہر ہے. ویسے یہ لیجسلیشن کرنے جاتے ہیں یا بھی یہ لوکل ڈیولپمنٹ فنڈز بانٹ رہے ہیں, یہ کیا تماشا ہے یہ. میں تو پارلیمان کا ہی وجود کے حق میں نہیں ہوں, لیکن بہرحال وہ ایک اور بحث ہے, اس کو چھوڑیں. اوورآل اکیلی پارلیمان نہیں, پورا پاکستان عوام کے پیسے سے چلتا ہے. ٹھیک. نیازی صاحب, اگر پارلیمان کی کارروائیوں کو نہیں چلنے دیا جا رہا یا اس میں رکاوٹ آ رہی ہے, اس پہ اثر انداز ہو رہی ہے اپوزیشن, اس صورتحال میں وزیر اعظم کی یہ تنقید جائز ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ میرے لیے تو عمران خان صاحب کی جو باتیں ہیں وہ طبیعت پہ بہت گراں گزرتی ہیں, بڑی بوجھل بنا جاتی ہیں طبیعت کو. دیکھیں, لک ہو از ٹاکنگ, دا پاٹ کالنگ دا کیٹل بلیک. حضور آپ نے 4 سال اس پارلیمنٹ پہ لعنت بھیجی, آپ نے اس کا بائیکاٹ کیا رکھا, پیسے اینٹنے میں اور تنخواہیں لینے میں سارے کے سارے جو آپ کے 28 یا 33 ممبرز تھے وہ پیش رہے. انہوں نے کبھی اس کے اوپر کوئی سستی نہیں دکھائی کہ وہ پیسے نہ لیں, اور اب پارلیمنٹ کو گالیاں دینا شروع کر دیتے, آپ خود ہی دیتے رہو. دو دفعہ جو ہے, جو آپ کے پاس آنے کا ٹائم تھا 2013 جہاں پہ آپ نے رسمی بائیکاٹ نہیں کیا ہوتا, یا 2018 جو آپ, تب بھی آپ پارلیمنٹ میں آپ شکل نہیں دکھائی. اسد کیسر صاحب کو آپ نے پرسوں جھاڑ پہ لا دیا, کل کے پرسوں, کہ یہ جو وزیر ہیں جو گالم گلوچ کر رہے ہیں, جو دشنام ترازی کر رہے ہیں, جو فاؤل گفتگو کر رہے ہیں, وہ میرے ہی متعین کیے ہوئے رہنما اصول ہیں. یہ میری ہی کیوں جو ہے جو وہ ٹو کر رہے ہیں, میرے ہی بنائے ہوئے اصول و ضوابط کو ٹو کر رہے ہیں, میری بتائی باتیں آگے پھیلا رہے ہیں. مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی
کہ یہ جو اس طرح کا رویہ کہ تنگ آمد بجنگ آمد، یہ اس طرح کی، میں تو ابھی تک حیران ہوں کہ ہو از ٹاکنگ عمران خان صاحب. میں تو کہتا ہے یار 4 سال میرا ایک رویہ رہا ہے، اس کے بعد میں اس بات کو خام خواہ کانٹیسٹ ہونے دوں، کیونکہ میرے لیے یہ بالکل ایک، مجھے لوگ کہیں گے بھیا یہ بندہ عقل سے فارغ ہے، یہ ڈھیٹ ہے، یہ کیا چیز ہے. میں کہتا ہوں کہ میرے اندر تو اتنی شرم ہے کہ میں یہ باتیں نہیں کہوں گا، کیونکہ میں میرے پچھلے 4-5 سال کا فریش فرام دا اوون ایک بیک گراؤنڈ ہے، ابھی تر و تازہ بیک گراؤنڈ ہے ابھی جس کے اندر سے یہ سارا ہو کے میں آیا ہوں یہاں تک. جی اس طور پہ بالکل جائز نہیں ہے. ارشاد بھٹی صاحب وہ جو بات کہہ رہے ہیں آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس کو؟ دیکھیے بالکل ٹھیک کہا قائد انقلاب. کیا کریں یہاں پارلیمنٹ کیا سب کچھ عوام کے پیسوں سے چل رہا ہے سوائے عوام کے. ان کے پاس پیسہ نہیں رہ گیا، باقی پارلیمنٹ بھی ان کے پیسوں پہ چل رہی ہے، سینٹ بھی ان کے پیسوں پہ چل رہا ہے، ایوان صدر، وزیر اعلیٰ ہاؤس، آپ کے پٹرول، سارا کچھ، ہند سندھ میں جائیدادیں جو بنائیں وہ بھی عوام کے پیسے سے، پوشاکیں اولادیں سیٹل ہو گئیں وہ بھی عوام کے پیسے سے. ٹھیک کہا قائد انقلاب. اس پارلیمنٹ میں مگر عوام کے لیے کچھ نہیں ہوتا، جو کچھ ہوتا ہے اپنوں لیے ہوتا ہے اور اپنوں کے لیے ہوتا ہے. معاملہ اپنا یا لیڈرشپ کا ہو تو نہ کورم کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے، نہ احتجاج ہوتا ہے، نہ واک آؤٹ ہوتا ہے. معاملہ اگر اپنا ہی ہو اور اپنے لیڈرشپ کا ہو تو واک آؤٹ بھی ہوتے ہیں اور کورم بھی ہوتے ہیں اور پورے نہیں ہوتے. اور صحیح کہا قائد انقلاب آپ نے کہ اس 5 مہینوں میں ایک بھی احتجاج یا واک آؤٹ عوام کے لیے نہیں ہوا، مہنگائی پہ نہیں ہوا اور بے روزگاری پہ نہیں ہوا. اور آخر میں صحیح کہا قائد انقلاب آپ نے پچھلی پارلیمنٹ پر تو لعنت بھیجی دی تھی، اس پارلیمنٹ میں تو آپ نے آنا تھا، اس پارلیمنٹ نے تو آپ کو منتخب کیا تھا، اس پارلیمنٹ نے تو آپ کو اس ملک کا سربراہ بنایا تھا. آپ نے کہا تھا کہ میں آیا کروں گا، آپ نہیں آئے. آپ نے کہا تھا میں ہر بدھ کو سوالوں کے جواب دیا کروں گا، آپ نے نہیں دیے. آپ نے کہا تھا کہ میں اب اس پارلیمنٹ کو میں لے کے چلوں گا، آپ نہیں چلے. اس کا مطلب ہے کہ جیسے پچھلے بھی اس پارلیمنٹ کو کچھ نہیں سمجھتے تھے. نواز شریف صاحب 6 مہینے نہیں آیا کرتے تھے، سینٹ میں سال نہیں آیا کرتے تھے، آپ کو بھی 5 مہینے گزر گئے، آپ بھی نہیں آئے. تو بات وہی ہے کہ یہ جو ہر روز ہمارے سر پہ چڑھ کے ناچتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی عزت کرو، جب آپ خود عزت نہیں کریں گے تو اور کوئی کیوں کرے گا. یہاں پچھلی حکومت میں جعلی حاضریاں لگا کر 2.25 کروڑ یہی پارلیمنٹ لے گئی ہے، باقی میڈیکل بل اور باقی اجلاسوں کے پیسے وہ تو علیحدہ ہے. نہیں ایک آپشن آپ لے رہے ہیں لیکن ایک اوور آل تبصرہ کر رہے ہیں. بابر ستار صاحب آپ ارشاد بھٹی صاحب کی گفتگو کو کافی انجوائے کر رہے تھے، اس کے اوپر بھی بات کیجیے گا اور بیسس کیا ہے کہ کس وجہ سے عمران خان صاحب یہ تنقید کر رہے ہیں جب پہلے یہ صورتحال رہی ہے اپنی. دیکھیے عمران خان کے تو کال اور فیل کو مد نظر رکھتے ہوئے خالی وہ خواجہ آصف کے الفاظ ہی یاد آتے ہیں کہ کچھ شرم ہوتی ہے، کچھ حیا ہوتی ہے. لیکن میں حسن صاحب کی بات سے بہرحال اگری کرتا ہوں. دیکھیے یہ جو ہم کٹ پتلی تماشا چلا رہے ہیں یہ چل نہیں رہا صحیح طریقے سے. ایک ڈی فیکٹو سسٹم ہے ملک میں، وہ 70-75 سال سے چل رہا ہے، یہ کوئی ابھی ایفیکٹو نظر نہیں آ رہا اور یہ کب تک چلے گا اس کا پتہ نہیں ہے. تو لپیٹیں یہ جو ہم مذاق کر رہے ہیں اپنے ساتھ، کس طرح سے فیصلے ہو رہے ہیں، پاور ایک طرف ریزائڈ کرتی ہے، رسپانسبلٹی دوسری طرف ریزائڈ کرتی ہے. ہم آ کے بے تحاشا بات چیت پارلیمنٹ پہ تو کر سکتے ہیں، رسپانسبلٹی ان کی ہے، پاور ان بیچاروں کے پاس ہے کوئی نہیں. حکومت میں بھی ہم نے ایک حکومت لگائی ہوئی ہے، ایک پاپولر لیڈر لگایا ہوا ہے، وہاں پہ فیصلے ان کے پاس بھی نہیں ہے کرنے کا اختیار کوئی خاص. تو کیوں ہم اس دورے معیار کو لے کے چل رہے ہیں؟ ایک ہپوکریسی میں ہم سارے انگیجڈ ہیں. چھوڑیں اسے، لپیٹیں اور جو لوگ چلانا چاہتے ہیں اس ریاست کو وہ چلائیں تاکہ جتنے بھاگ اس ملک کو لگے ہوئے اس سے 2-4 اور لگ جائیں اور کم از کم کلیئرٹی تو ہو کہ کون چلا رہا ہے اور کس طرح سے چلا رہا ہے. صحیح. مظہر عباس صاحب اب دوبارہ حال کے اوپر ہی آئے. پارلیمنٹ جو پہلے والی تھی اس کو نہیں مانتے تھے، اب اپنی حکومت ہے، خود آتے نہیں، اپوزیشن پہ کیوں تنقید کر رہے ہیں؟ دیکھیں اس وقت وہ آتے نہیں تھے، اس وقت وہ جاتے نہیں ہیں. یعنی یہ عجیب ہو، آپ خود ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. ہم کہیں گے تو شکایت ہوگی. یعنی وزیر اعظم اگر یہی بات پارلیمنٹ میں آ کر کرتے اور لیڈر آف دی ہاؤس کے طور پہ اگر آپ آتے تو آپ کی کم سے کم ٹریجری بینچز کی اور اتحادیوں کی تو اتنا کورم ہوتا کہ آپ بہت سی چیزیں کر سکتے تھے.
और उधर खड़े होकर लीडर ऑफ द हाउस अगर अपोजिशन को मुखातिब करके कहे कि आप वॉकआउट इसलिए कर रहे हैं और ये सारी बातें जो आप अपने ट्वीट्स के ज़रिए करते हैं, ये अगर आप आके पार्लियामेंट में तकरीर करते हुए करें तो वो ज़्यादा अच्छा लगे। बाकी जो हसन साहब ने बात की है, देखिए आपने इस मुल्क में मार्शल लॉ का तजुर्बा कर लिया, आपने इस मुल्क में सदारती निज़ाम का तजुर्बा कर लिया, आपने इस मुल्क में टेक्नोक्रेट्स गवर्नमेंट बनाने की भी कोशिश कर ली। कौन सा सिस्टम है जो आपने इस मुल्क में नहीं तजुर्बा किया? तो इस पर ज़रूर बहस होनी चाहिए तो कि फिर हम कौन सा सिस्टम राइज करें। यानी ये कि पार्लियामेंट बिल्कुल जो है अवाम के उस पर, अव्वल तो अब जब हम ये बात करते हैं तो फिर हमें ये भी बहस करनी चाहिए कि आखिर हम टैक्स कितना देते हैं। जब हम ये क्लेम करते हैं कि ये अवाम के टैक्सों पे चलता है तो अवाम टैक्स कितना देते हैं, हमारे यहाँ टैक्स दिया कितना जाता है, कितने % टैक्स दिया जाता है हमारे यहाँ। तो ये सारी बातें एक बड़ी बहुत अच्छी बहस होनी चाहिए, इसके ऊपर गुफ्तगू होनी चाहिए। लेकिन जब वज़ीर आज़म ये बात करें, यानी जो इसी पार्लियामेंट से मुंतखब हुए हैं, जिनकी मेजॉरिटी इसी पार्लियामेंट में है, वो लीडर ऑफ द हाउस हैं इस पार्लियामेंट के, वो जब ये बात करेंगे और ये बात भी वो बनी गाला में या वज़ीर आज़म हाउस में बैठकर करेंगे तो ये अच्छा नहीं लगता। अगर ये ऐवान में खड़े होकर यही तकरीर करके पार्लियामेंट में आगे करें, कहें ऑपोजिशन को एड्रेस करें, इसकी वैल्यू ज्यादा होती। जी माला साहब, बिल्कुल इस मामले के ऊपर हमारे तमाम तजियाकारों की राय आपने जाना। प्रोग्राम में शिरकत के लिए बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम पर फीडबैक जरूर दीजिएगा। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।